वेलकम टू बुरहान्स प्रिपरेटरी एकेडमी। उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि ईयर 2021 एंड ईयर 2022 इन दोनों के इंटरनेशनल करंट अफेयर्स और नेशनल करंट अफेयर्स में ऑलरेडी 2 दिन पहले आप लोगों के साथ शेयर कर चुका हूँ। यूट्यूब पर ये वीडियोस भी मौजूद हैं और पीडीएफ फाइल्स हमारी जो क्लास है, पेड क्लास है, वहाँ पर भी डिलीवर की जा चुकी हैं। तो आज इंशाल्लाह मैंने सोचा कि 2020 को भी हम थोड़ा सा देख लें कि 2020 में कौन से इम्पॉर्टेंट इवेंट्स हुए हैं इंटरनेशनली एंड नेशनली। ठीक है, तो सिर्फ़ और सिर्फ 10 इवेंट्स में आपको इंशाल्लाह यहाँ पर डिस्कस करूँगा और होपफुली ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट इवेंट्स हैं जो कि 2020 के अंदर हुए हैं। मोस्ट सिग्निफिकेंट वर्ल्ड इवेंट्स इन 2020, सबसे पहले द कोविड-19 पेंडेमिक जिसने अब तक हमारी नाक में दम किया हुआ है। द मिस्टीरियस केसेस ऑफ न्यूमोनिया वर डिटेक्टेड इन द सिटी ऑफ वुहान, यानी चाइना का जो सिटी है वुहान, वहाँ से स्टार्ट होते हैं। इन चाइनाज़ हुबी प्रोविंस इन लेट दिसंबर 2019 से ये केसेस यहाँ से इमर्ज होना स्टार्ट होते हैं और फिर आहिस्ता आहिस्ता पूरी दुनिया को लपेट में ले लेते हैं। फिर इसके काफ़ी वेरिएंट्स आते हैं, तो जो कि अब तक हम इस चीज़ से लड़ रहे हैं। ठीक है, उसके बाद दूसरा मोस्ट इम्पॉर्टेंट इवेंट्स 2020 का है, जो बाइडन विंस दी प्रेसिडेंसी। जो बाइडन जिनका ताल्लुक डेमोक्रेट से है, इन्होंने 78 साल की उम्र में यूएसए यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की प्रेसिडेंसी संभाली है। तो इस हवाले से पढ़ लीजिए, मोर देन 159 मिलियन पीपल वोटेड, दैट इक्वेट्स टू 66.7% वोटर टर्न अराउंड दी हाईएस्ट एवर सिंस 1900। तो 1900 से अब तक ये सबसे बड़ा इलेक्शन था जिसमें सबसे ज़्यादा टर्न आउट देखा गया। ठीक है, और बाइडन ने कितने वोट्स हासिल किए, ये बहुत ज़्यादा क्वेश्चन किया जाता है। तो बाइडन ने 306 वोट्स हासिल किए और उसके मुकाबले में ट्रंप सिर्फ़ और सिर्फ 232 वोट्स हासिल कर सके। ठीक है, तो ये चीज़ें आपने याद रखनी है, पूछी जा सकती हैं। द किलिंग ऑफ जॉर्ज फ्लॉयड। ठीक है, तो जॉर्ज फ्लॉयड का जो मारा जाना है अमेरिका के अंदर, ठीक है, इसने एक वबाल खड़ा किया। क्यों वबाल खड़ा किया? क्योंकि ये एक ब्लैक मैन थे। ठीक है, ऑन मई 25, 2020, George Floyd, a 46 years old black man, was arrested in Minneapolis for allegedly passing a counterfeit of $20 bill. One of the arresting officer kept his knee on Floyd's neck for 8 minutes and 15 seconds, killing him. तो इसके मरने के बाद जो एक रेसिज्म के हिमायत में लोग निकले कि किस तरह से लोग रेसिज्म करते हैं, डिस्क्रिमिनेशन की जाती है पूरी दुनिया में, जो ब्लैक मैन है उनसे नफ़रत की जाती है। तो रेसिज्म के अगेंस्ट लोग निकले और पूरी दुनिया में निकले, न सिर्फ अमेरिका के अंदर। तो ये भी एक इम्पॉर्टेंट इवेंट है 2020 से। मज़ीद आगे बढ़ते हैं। अब्राहम अकॉर्ड साइन। अब्राहम अकॉर्ड क्या था? अब्राहम अकॉर्ड के हवाले से ऑलरेडी मैं पिछले लेक्चर्स में जो कि करंट अफेयर्स हमने डिस्कस किया था उसमें बता चुका हूँ। ऑन अगस्त 13, 2020 द ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन अनाउंस्ड इट हैड हेल्प्ड ब्रोकर अ डील इन विच यूनाइटेड अरब एमिरेट्स रिकॉग्नाइज इसराइल। अब्राहम अकॉर्ड क्या है? अब्राहम अकॉर्ड वो अकॉर्ड है जिसमें यूनाइटेड अरब एमिरेट्स ने रिकॉग्नाइज़ किया है किसको? इसराइल को। और पाकिस्तान अभी तक वो वाहिद मुल्क है, वाहिद मुस्लिम रियासत है जिसने इसराइल को एक्सेप्ट नहीं किया। सऊदी अरेबिया भी कर चुका है, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स भी कर चुका है। ठीक है, तो ये चीज़ें आपने याद रखनी है। फिर टेंशन्स फ्लेयर बिटवीन ईरान एंड द यूनाइटेड स्टेट्स। तो 2020 के जनवरी के अंदर एक इम्पॉर्टेंट इंसिडेंट होता है जिसमें कासिम सुलेमानी नामी एक कमांडर जो कि ईरान के कमांडर हैं, उनको मार दिया जाता है यूएस ड्रोन स्ट्राइक में। ऑन जनवरी 3, 2020 यूएस ड्रोन स्ट्राइक किल्ड कासिम सुलेमानी, द लीडर ऑफ द कुद्स फोर्स ऑफ द इस्लामिक रेवोल्यूशनरी गार्ड कॉर्प्स, शॉर्टली आफ्टर ही अराइव्ड इन बगदाद। तो बगदाद में जब वो आते हैं, ऑफिशियल विज़िट होता है ऑब्वियसली, तो वहाँ पर यूएस ड्रोन अटैक किया जाता है जिसमें कासिम सुलेमानी मारे जाते हैं। और ये जो टेंशन्स हैं ईरान और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के दरमियान बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं। फिर आपको याद होगा कि एक यूक्रेनी तैयारा ऊपर से पैसेंजर प्लेन जा रहा था, तो ईरान को लगा कि ये कोई अमेरिका का कोई मिसाइल आ रहा है
یا امریکہ کی طرف سے کوئی جیٹ آ رہا ہے ان پہ حملہ کرنے کے لیے، تو انہوں نے بوکھلاہٹ میں آ کر اس یوکرینین پیسنجر پلین کو بھی گرا دیا تھا، جس میں بے تحاشا جانی نقصان بھی اٹھانا پڑا تھا۔ تو دا یو ایس سینٹ ایکوٹس ڈونلڈ ٹرمپ آف امپیچمنٹ چارجز۔ 2020 کے اندر جب ٹرمپ پریزیڈنٹ تھے تو ان کے اوپر کس چیز کا مقدمہ ہوا؟ ان پر امپیچمنٹ چارجز لگائے گئے، جس سے فیبروری 5 2020 کو سینٹ ایکویٹڈ ٹرمپ آن بوتھ آرٹیکلس آف امپیچمنٹ، جس سے انہیں باعزت بری کر دیا گیا، ان کی امپیچمنٹ نہیں ہوئی۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد پاکستان رپورٹس فرسٹ 2 کووڈ-19 کیسز۔ تو پاکستان یعنی نیشنل افیئرز کے اندر پاکستان کی اگر بات کی جائے تو پاکستان میں پہلا کووڈ-19 کیس کب آیا؟ پاکستان میں پہلا کووڈ-19 کیس آتا ہے فیب 26 2020 میں پاکستان میں پہلا کووڈ-19 کیس آتا ہے، جس کے بعد سے پاکستان بھی کووڈ-19 کے گھیراؤ میں آ جاتا ہے اور بہت زیادہ جانی نقصان بھی اٹھانا پڑا پاکستان کو اس حوالے سے۔ تو اسلام آباد ہائی کورٹ آرڈرز ری لوکیشن آف ایلیفنٹ کاوان ٹو کمبوڈیا۔ تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو جانوروں کی صورتحال تھی اسلام آباد کے اندر کہ کس طرح سے وہ بے بسی سے جی رہے ہیں، جانوروں سے بھی پاکستان کے اندر تو برتاؤ اچھا نہیں کیا جاتا، انسان تو انسان بلکہ جانوروں کے ساتھ بھی ایسا سلوک کیا جاتا ہے کہ وہ یہاں پر سروائیو نہ کر سکیں۔ تو کاوان کیونکہ ایک الون ساتھی تھا، کیونکہ اس کے ساتھ کوئی اور ایلیفنٹ فیمیل ایلیفنٹ موجود نہیں تھا، جس کی وجہ سے اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ اعلان کیا کہ اس لونلی ایلیفنٹ کو کمبوڈیا بھیجا جائے۔ تو دا کاوان سیفلی ریچڈ ہز نیو ریٹائرمنٹ ہوم دا کمبوڈیا وائلڈ لائف سینکچوری آن نومبر 29۔ تو 29 نومبر 2020 کو کاوان نامی ایلیفنٹ کمبوڈیا پہنچایا جاتا ہے۔ پھر پی آئی اے پلان کریش ان کراچی، جیسا کہ آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ پی آئی اے کی فلائٹ PK8303 کراچی میں گر جاتی ہے، جس میں تقریباً 99 افراد شامل ہوتے ہیں۔ عید کے قریب یہ واقعہ ہوتا ہے، جس میں صرف اور صرف ایک سروائیول ہوتا ہے، وہ بھی پنجاب بینک کے جو CEO ہیں اس وقت ماشاءاللہ سے حیات ہیں، وہ معجزاتی طور پر بچ جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اور اس کے علاوہ جتنے بھی پیسنجرز اور کریو موجود تھا وہ سب کے سب اس دنیا سے کوچ کر جاتے ہیں۔ پھر 10th اور لاسٹ آج کے لیکچر کا آسٹریلین بش فائرز آپ کو یاد ہوں گی 2020 کے اندر، جس نے بے تحاشا نقصان پہنچایا آسٹریلیا کی وائلڈ لائف کو۔ ٹھیک ہے، دا کنٹری فیسڈ ون آف اٹس موسٹ ڈیواسٹیٹنگ وائلڈ فائر سیزنز ایز دی بلیزز کنٹینیوز فرام December 19، یعنی دسمبر 2019 سے یہ سٹارٹ ہوتی ہیں انٹو اے نیو ایئر اینڈ برنڈ ریکارڈ 47 ملین ایکرز۔ ٹھیک ہے، 47 ملین ایکرز کی جو رقبہ ہے اس وائلڈ لائف کا، وہ سارا جل جاتا ہے۔ ڈسپلیسڈ thousands آف پیپل اینڈ کلڈ ایٹ لیسٹ 34 پیپل۔ یہ تو صرف انسانوں کی بات کر رہا ہوں یہاں پہ کہ 34 افراد جو ہے اس میں ہلاک ہوتے ہیں، لیکن اگر میں جانوروں کی یہاں پر بات کروں کہ بہت زیادہ اسپیشیز کو نقصان ہوتا ہے، ہزاروں کی تعداد میں اسپیشیز جل کر راکھ ہو جاتی ہیں۔ تو یہ ہمارے ٹاپ کہہ سکتے ہیں کہ 2020 کے ٹاپ کرنٹ افیئرز یا نیشنل کرنٹ افیئرز تھے جو کہ آپ لوگ ساتھ ڈسکس کیے گئے۔ 2021 اینڈ 2022 آلریڈی میں آپ کو پرووائڈ کر چکا ہوں، تو امید کرتا ہوں یہ لیکچر بھی آپ لوگوں کے لیے مفید ثابت ہوگا، اور آپ سب کو گڈ لک فار دی ایگزام، اور آرام سے ایگزامز کرنے ہیں، آپ نے آرام سے ٹیسٹ دینا ہے، اور انشاءاللہ آپ کے جو بھی ہم نے پڑھا ہے کرنٹ افیئرز کے اندر، مجھے امید ہے یعنی 90% مجھے یہ لگتا ہے جو بھی ہم نے کرنٹ افیئرز کے اندر پڑھا ہے یہ آپ لوگوں کے لیے مفید ثابت ہوگا انشاءاللہ۔